दोस्तों हम जॉन एलिया के 4 ग़ज़लें पर बात कर रहे थे, जो बहुत ही मशहूर है, बल्कि सबसे मशहूर 4 ग़ज़ला है अगर उर्दू में कहा जाए तो बेजा ना होगा। उसी पर हम बात कर रहे हैं, आज उसकी दूसरी ग़ज़ल पेश-ए-ख़िदमत है। आइए शुरू करते हैं। नशे शौक़ रंग में तुझसे जुदाई की गई, नशे शौक़ रंग में तुझसे जुदाई की गई, एक लकीर खून की बीच में खींच दी गई। एक तो रिदम देखिए आप, और दूसरा बात लिरिकल है, नग़मगी से भरी हुई ग़ज़ल है, क्योंकि जैसे पहले बात हुई मुफ़्ताइलुन मफ़ाइलुन, फिर बीच में सकता है, अम्ले तस्बीग़ है, और उसके बाद फिर अगला टुकड़ा बराबर का है बिल्कुल। तो इसीलिए जो आखिर में कौमे से यानी सकते से पहले जो हम मफ़ाइलुन है उसको मफ़ाइलान भी ले सकते हैं, यानी एक हरकत इज़ाफ़ी आ सकती है आखिर में। अच्छा जनाब, इसके पहलुओं पर अगर बात करें तो मफ़हूम तो बहुत सादा सा है, और यहाँ हाँ, नशे शौक़ रंग में, नशा दोनों तरह उर्दू में मुस्तामिल है। नशा फ़अल यानी वतद के तौर पर भी, और नशा यानी फ़ेलुन के तौर पर भी अमल में आ सकता है। यहाँ पर फ़ेलुन से बनाया गया है नशए शौक़, और आगे शीन से मिल रहा है क्योंकि उसने मुफ़्ताइलुन बनाना है उसको। तो नशए शौक़, नशए शौक़ ऐसे हम लाएंगे इसे, शए शौक़। नशए शौक़ रंग में तुझसे जुदाई की गई, यानी हमें रंग का शौक़ था और रंगीन थे हम शुरू से, तो इसी वजह से जुदाई का एलिमेंट भी नहीं रहना चाहिए मोहब्बत में, वो भी बहुत ज़रूरी है मोहब्बत के लिए। उसके लिए हमने जुदाई दानिस्ता तौर पर इख्तियार की। और फिर खूबसूरत बात देखिए, एक लकीर खून की बीच में खींच दी गई। तकनीकी हवालों से देखिए कि एक लकीर खून की, अब देखें सकता आ रहा है और बीच में खींच दी गई, बीच में एक सकता आया, यानी लफ्ज़ों के ज़रिए मफ़हूम को कैसे इरसाल किया गया, इसकी खूबसूरती देखिए। एक लकीर खून की बीच में खींच दी गई, जुदाई में यानी उससे पहले का ज़माना और बाद का, और बाद में हम मिलने के भी काबिल नहीं रहे, क्योंकि खून की एक लकीर बीच में खींच दी गई, उसके बगैर, जान के बगैर मिलना मुमकिन नहीं है। तो इसके तकनीकी पहलू देखें कितने खूबसूरत हैं, जॉन एलिया ने किस तरीके से तकनीकी हवाले से मफ़हूम फराहम किया आपको। आइए अगले शेर पर बढ़ते हैं। उसकी गली से उठ के मैं आन पड़ा था अपने घर, एक गली की बात थी और गली गली गई। लफ्ज़ों का हेर-फेर देखिए कि मैं उसकी गली से अपनी गली में आया और मैं इतना मशहूर हो गया कि देखें बात गली गली गई, क्योंकि मोहब्बत में अच्छा नहीं समझा जाता कि आप उसका दरवाज़ा छोड़ के और अपने घर तशरीफ़ ले आएँ। लेकिन ये बात इतनी मशहूर हो गई कि बात गली गली गई, और ये बात मशहूर हो गई कि जॉन एलिया साहब बेवफ़ा हो गए हैं। सिर्फ लफ्ज़ों का हेर-फेर है, और मुशायरों में पढ़ते थे और बहुत दाद भी इस शेर पर पाते थे। उसकी गली से उठ के मैं आन पड़ा था अपने घर, एक गली की बात थी और गली गली गई। हालांकि गली की बात नहीं थी, आन पड़ा था अपने घर, यानी अपने गली के घर में, जो अपना घर था उसमें आन पड़ा था, लेकिन एक गली की बात थी और गली गली गई। 4 बार एक शेर में गली का लफ्ज़ खूबसूरत तरीके से आ गया और बुरा भी नहीं लग रहा। आइए अगले शेर पर चढ़ते हैं, जो सबसे मशहूर शेर है इन 4 ग़ज़लों में, उस पर बात हम करेंगे, और वो है, और बहुत ही दर्दनाक शेर है। उसकी उम्मीद नाज़ का मुझसे ये मान था कि आप, उसकी उम्मीद नाज़ का मुझसे ये मान था कि आप उम्र गुज़ार दीजिए, उम्र गुज़ार दी गई। उसको इतना नाज़ था मेरी मोहब्बत पर कि ये मेरे अलावा किसी से अब मोहब्बत नहीं करेगा, मेरे बाद ये उम्र गुज़ार देगा, किसी से मोहब्बत अब नहीं करेगा। ये मान था महबूब को, और इस मान पर मैं पूरा उतरा। मैंने कभी किसी से तुम्हारे बाद मोहब्बत नहीं की। दसियों सैकड़ों शेर मुझे याद आ रहे हैं इस हवाले से, लेकिन हम ज़ाहिर है कि अभी सिर्फ़ इस तक महदूद रहेंगे। तो लेकिन लफ्ज़ कितने खूबसूरत हैं, उसकी उम्मीद नाज़ का मुझसे ये मान था कि आप उम्र गुज़ार दीजिए, और टुकड़ा यहाँ रोकता है, और फिर उम्र गुज़ार दी गई। जैसा उसने कहा वैसा हमने कर लिया, उम्र मैंने गुज़ार दी, जो आसान बात नहीं है। बहुत खूबसूरत शेर है। दौर ब-दौर, दिल ब-दिल, दर्द ब-दर्द, दम ब-दम, तेरे यहाँ रियायते
حال نہیں رکھی گئی۔ اچھا، اس کو ایک مصرعے کے طور پر بھی پڑھا جا سکتا ہے، یہاں پر سکتہ آیا نہیں اور اس لیے کوما بھی نہیں لگایا گیا۔ تیرے یہاں رعایت حال نہیں رکھی گئی، رعایت حال ایک ہی اضافت کے ساتھ ترکیب بنے گی، رعایت حال۔ حالانکہ بیچ میں سکتہ آنا چاہیے تھا، لیکن اس کی کاریگری ہے، تیرے یہاں رعایت حال نہیں رکھی گئی۔ بھئی کوئی دور کے بدلے دور دیتا ہے، دل کے بدلے دل دیتا ہے، درد کے بدلے درد دیتا ہے، دم کے بدلے دم دیتا ہے، دور بدور دل بدل درد بدرد دم بدم، لیکن بھی محبوب کے ہاں یہ سب نہیں ہوتا۔ تیرے یہاں رعایت حال نہیں رکھی گئی، کوئی رعایت نہیں رکھی گئی۔ ہم نے دور دے دیا تو نے نہیں دیا ہمیں، ہم نے دل دے دیا تو نے نہیں دیا، ہم نے درد لیا تجھے نہیں دیا، اور اسی طرح ہم نے دم دیا تو نے نہیں دیا۔ تیرے یہاں رعایت حال نہیں رکھی گئی، برابری نہیں رکھی گئی۔ اچھا، اب جو اگلا شعر ہے نا، یہ انہوں نے پڑھا بھی کبھی نہیں کسی مشاعرے میں، اور مشکل بھی ہے سمجھنے میں۔ میرا پسندیدہ شعر ان چاروں غزلوں میں یہ ہے، اور شعر سنیے اور مزہ لیجئے۔ جون جنوب زرد کے خاک بسر یہ دکھ اٹھا، جون جنوب زرد کے خاک بسر یہ دکھ اٹھا، موج شمال سبز جاں آئی تھی اور چلی گئی۔ جون جنوب زرد کے خاک بسر یہ دکھ اٹھا، جون جنوب جیم سے دیکھیں شروع ہو رہا ہے، تکرار حرفی دیکھیں آپ، ایلیٹریشن، انگلش میں ایلیٹریشن، مشہور حربہ انگریزی شاعروں کا ایلیٹریشن، جہاں ردم دینا ہو۔ اردو میں بھی بہت سے شاعروں نے استعمال کیا تکرار حرفی کو۔ جون جنوب جیم سے شروع ہو رہے ہیں، جون جنوب زرد کے خاک بسر یہ دکھ اٹھا، تو یعنی جون جنوب میں، کراچی میں رہتے تھے، چونکہ جنوب میں ہے تو پاکستان کے جنوب میں ہے، اور جنوب کا تعلق ٹھنڈی ہواؤں سے نہیں ہے، بلکہ جو شمال سے آتا ہے اس کے، یوں کہیے کہ مرہون منت ہے۔ تو جون، میں تو ہوں ہی جنوب زرد کا، میں تو ہوں ہی زرد موسم کا خاک بسر، اور مجھے یہ دکھ بھی ہے کہ موج شمال سبز جاں، جان کو سبز کر دینے والی ہوائیں شمال سے، ہمارے ناردرن ایریا سے، شمالی علاقوں سے، پہاڑی علاقوں سے آئی تھیں لیکن چلی گئیں۔ تو جون جنوب زرد کے خاک بسر یہ دکھ اٹھا، بہت نیچے ہے، ظاہر ہے سی لیول پر ہے کراچی، سب سے نیچے ہے تو، اور ہمارے ناردرن ایریاز بہت اوپر ہیں، سب سے اوپر ہیں، تو وہاں سے سبز جان کر دینے والی ہوائیں آئیں اور چلی گئیں۔ تو دیکھیے کیسا خوبصورت جغرافیے کا استعمال، اور یہ انہی کا خاصہ تھا۔ جون جنوب زرد کے خاک بسر یہ دکھ اٹھا، موج شمال سبز جاں آئی تھی اور چلی گئی۔ آخری شعر ہے اس کا، کیا وہ گماں نہیں رہا، سوالیہ نشان ہے، کیا وہ گماں نہیں رہا، ہاں وہ گماں نہیں رہا، کیا وہ امید بھی گئی، ہاں وہ امید بھی گئی، کیا وہ امید بھی گئی، ہاں وہ امید بھی گئی۔ یعنی اس سکتے کو بھی استعمال کیا ہے، سوالیہ نشان بیچ میں آیا ہے سکتے میں، خوبصورت استعمال ہے، اوپر بھی ہے مصرے میں، نیچے بھی ہے، مکالمہ ہے اپنے آپ سے کہ وہ گمان تھا پہلے کہ وہ آئے گا، وہ گمان بھی اب نہیں رہا، امید تو خیر پہلے ہی چلی گئی تھی، تو گمان رہ جاتا ہے آخر میں کہ شاید کبھی ٹکراؤ ہو جائے، لیکن وہ بھی اب چلا گیا، اب زندگی کی کوئی امید باقی، کوئی گمان باقی نہیں رہا محبوب سے ملنے کا۔ دوستو سبسکرائب ضرور کر لیجئے، کوئی سوال ہو آپ کا تو ضرور پوچھئے، اور کچھ آپ رائے دینا چاہیں اپنی تو مجھے ضرور دیجئے گا۔ ہم تیسری غزل بات کریں گے، سبسکرائب کر کے آپ نے بیل آئیکن کو بھی دبانا ہے تاکہ آپ کو مسلسل ہی ویڈیوز ملتی رہیں، اور اپنی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجئے گا، آپ کا انتظار رہے گا۔ بہت شکریہ۔